बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको आगे करते हैं। नाज़रीन, आज बात करते हैं मासिवाय 2-3 पार्टियों के, बाकी जो है ज़्यादातर पार्टी जो है ना वो ये चाह रही हैं कि इलेक्शन जो है वो आगे से आगे चले जाएँ। लेकिन अब जो ये गुज़िश्ता कई दिनों से ये सिलसिला चल रहा है और ये बयानात आ रहे हैं, लेकिन अब जो सिलसिला देखने में आया तो उसमें ऐसा लगता है कि सबसे ज़्यादा जो है PTI जो है, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, उनको ये जो है इलेक्शन सूट नहीं कर रहा है। ये जो 8 फरवरी को इलेक्शन इंशाल्लाह आम इंतखाबात हो रहे हैं वो उनको सूट नहीं करा, जैसे कि आपको पता है कि उनके जो है। लेकिन नाज़रीन, मैं यकीन से कह सकता हूँ कि जिस तरीके से जो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये ऑर्डर 8 फरवरी के इलेक्शन का जारी किया है और इसमें कोई भी अब कवात नहीं है कि वो इलेक्शन नहीं हो। और अगर खुदा ना खास्ता जिस तरीके से ये जमातें कह रही हैं, और अगर फ़र्ज़ करें कि अगर ये डिले होते हैं तो इसमें ज़ाहिर है कि तमाम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का भी इशू होगा कि उनकी साख ख़राब होगी, इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट की साख ख़राब होगी, इसके साथ साथ जो है तमाम जमातें जो इस इलेक्शन का हिस्सा होंगी उसकी भी साख ख़राब होगी। तो मैं नहीं समझता हूँ कि इस तरीके से जो है ये डिले होने चाहिए, और ये अभी भी डिले नहीं होंगे। 8 फरवरी को जिस तरीके से तमाम इलेक्शन कमीशन के इक़दाम अब तक के हो चुके हैं और तमाम प्रिंटिंग हो चुकी है, इससे बिल्कुल साफ ज़ाहिर हो रहा है। और अभी तक कोई इसमें ना अदालत की तरफ से कोई ऐसा बयान आया है, बस इस किस्म की बातें हो रही हैं। और मुसलसल जिस तरीके से आपने देखा PTI जो है ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून पे इल्ज़ाम लगा रही है कि वो मुस्लिम लीग नून जो है वो इलेक्शन से भागना चाह रही है। अब वो क्यों, इस सवाल ये पैदा होता है कि वो क्यों इस तरीके से ये कह रही है, उनका नैरेटिव ये क्यों है। उसका नैरेटिव सिर्फ इसलिए है कि वो ये कह रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून जो है वो बाहर नहीं निकल रही है। आपने देखा जितने भी इत्तेहाद बन रहे हैं वो बंद कमरों में हो रहे हैं, और इसके अलावा जो है जो भी मीटिंग हो रही है वो बंद कमरे में हो रही हैं। और अगर वो बाहर निकल रहे हैं तो उनके ऊपर अंडे पड़ रहे हैं, या उनके ऊपर इस तरीके से जो है मतलब बर्ताव किया जा रहा है, और ये रद्द अमल सामने आ रहा है। तो ये नैरेटिव PTI का है कि इसलिए नून लीग जो है वो इलेक्शन से भाग रही है। और हो सकता है कि PTI की ये बात भी किसी हद तक दुरुस्त है, क्योंकि आपको पता है कि 16 महीने की हुकूमत जो बहरहाल PDM की थी, लेकिन सरबराह तो वही मुस्लिम लीग नून के थे। और जिस तरीके से उसमें जो है जो कार्रवाई दिखाई गई या जो परफॉर्मेंस रही है वो आपके सामने है। किस कदर महंगाई हुई, कितने कर्जे मज़ीद ले लिए गए, और किस तरीके से वो 16 महीने की हुकूमत चलाई, बेड गवर्नेंस रही, और बुरे हालात रहे, और इंतहाई उसके ऊपर जो है तनकीद होती रही। तमाम जमातों ने जो PDM का हिस्सा नहीं थी उन्हें, ख़ासतौर पे PTI जिस तरीके से ये नैरेटिव अपनाया हुआ, तो किसी हद तक अगर समझा जाए तो उनकी बात किसी हद तक इस नैरेटिव में सही है। क्योंकि अब पहली जैसी मुस्लिम लीग नून की पोजीशन नहीं है जो कि 2018 से पहले की थी। तो अब लोगों का ये कहना है कि नैरेटिव किसी हद तक सही है, क्योंकि इंतहाई बैड गवर्नेंस रही, और इसके साथ साथ महंगाई बहुत रही, आवाम का गम और गुस्सा अभी तक जो है वो वहीं का वहीं मौजूद है। और यही वजह है कि मुस्लिम लीग नून जो है वो बाहर कोई भी कार्नर मीटिंग्स या नहीं कर रही है, जलसे जुलूस नहीं कर रही है। तो मुबसरीन का ये कहना है कि PTI का किसी हद तक ये नैरेटिव दुरुस्त है। और इसके साथ साथ आपको पता है कि मुस्लिम लीग नून के कई गए हुए जो रहनुमा हैं उन्होंने किस किस्म के मुस्लिम लीग नून के लिए बयानात दिए हैं, जिसमें खाकान अब्बासी साहब है, जिसमें दानियल अजीज़ हैं, जिसके अंदर जनाब मिफ्ता इस्माइल साहब हैं, और हाशमी साहब हैं, ये सब लोग हैं। तो और इसके अलावा जो है पार्टी से के अंदर से भी जो है वो आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। लेकिन इन तमाम हालात से कतई नज़र अगर देखा जाए तो इस वक्त जो है PTI को जो है वो ये इलेक्शन सूट नहीं करते, और उसकी मेन वजह जो है वो इमरान खान है। अब मुबसरीन का ये ख्याल है कि इमरान खान, क्या वजह है कि इमरान खान है, तो पता ये चलता है कि इमरान खान हमेशा जो है उन्होंने अपनी ज़ाती हैसियत को सबसे ज़्यादा मद्देनज़र रखा और सबसे सामने रखा। अगर फ़र्ज़ करें वो कोई इलेक्शन करवाते हैं, या इलेक्शन में कोई भी लोग वो करते हैं, अपने आप को इलेक्ट होते हैं, तो वो इमरान खान किसी सूरत में भी नहीं चाहेंगे कि सारे लोग जो है अय्याशी करें और मैं बाकी तमाम मुकदमात को जो है भुगतूँ। तो ये मुबसरीन का ये ख्याल है। तो इमरान खान साहब जैसे जो है वो स्ट्रगल कर रहे हैं गुज़िश्ता 26 साल से, और जिस तरीके से वो इक़्तिदार में आए, फिर इक़्तिदार से निकले, फिर उसके बाद स्ट्रगल करते रहे, और अब गुज़िश्ता 2 साल से वो स्ट्रगल कर रहे हैं। तो अब लोगों का ये कहना है कि वो
کیوں کر رہے ہیں. جس طریقے سے انہوں نے چیئرمین بنایا ہے اپنا بیرسٹر گوہر خان کو, اب وہ بیرسٹر گوہر خان جو ہے وہ چیئرمین بن گئے ہیں, وہ سارے فیصلے وہ خود کریں گے. تمام انتخابات کے لیے جو ہے وہ امیدواروں کا چناؤ بھی وہ کریں گے, اس کے ساتھ وہ ٹکٹ بھی دیں گے, اور پھر جب الیکشن میں جائیں گے اور الیکشن میں کون سے نمائندے ہوں گے, تو عمران خان صاحب کا لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ان کا خیال یہ ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ اب ظاہر ہے کہ پرانے لوگ تو سارے کے سارے جو ہے وہ یا تو زیر زمین ہے یا کہیں اور گئے ہوئے ہیں یا دوسری پارٹیوں میں چلے گئے. تو بہترین طریقہ یہ ہے کہ وکلا برادری کو جو ہے نا وہ سامنے لایا جائے, تو وہ نئے لوگوں میں جو ہوں گے وہ وکلا برادری ہوں گے. اب آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب, اس کے علاوہ شاہ محمود قریشی صاحب, اس کے علاوہ پرویز الہی صاحب, یہ تو سب اندر ہیں. تو اب لوگ مبصرین کا یہ خیال ہے کہ کبھی بھی عمران خان صاحب یہ نہیں چاہیں گے کہ یہ سارے لوگ جو ہیں جس طریقے سے پہلے ہوا ہے, سارے لوگ جو ہے وہ ایوان میں جائیں, ایوان میں بڑی بڑی گاڑیوں پہ جائیں اور تمام جو ہے وہ انجوائے کریں اور میں تمام ان چیزوں کو بھگتوں گا. تو یہ عمران خان صاحب جو ہے ہمیشہ سے انہوں نے اپنی ذات کو سامنے رکھا, تو وہ کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ اس طریقے سے ہو کہ میں سارے مقدمات بھگتوں اور میں تمام مشکلات میں رہوں, اور پی ٹی آئی کے سارے جو لوگ جو ہیں وہ میری وجہ سے ہے وہ ایوانوں میں جائیں, وہ یہ ساری انجوائے کریں. تو ناظرین, اس میں تو عمران خان صاحب کا نقصان ہی نقصان ہے. اب جیسے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب پنجاب حکومت جو ہے اور کے پی کے حکومت جو ہے وہ توڑی تھی, تو بہت سے لوگوں نے, ان کے اپنے پارٹی کے لوگوں نے, سب نے کہا تھا کہ دیکھیں یہ آپ یہ چیز نہیں کریں نہیں تو ہم سڑکوں پہ آ جائیں گے. لیکن عمران خان صاحب کا وہی وتیرہ رہا کہ انہیں نے جو ہے وہ پنجاب حکومت کے بھی توڑ دی, اس کے علاوہ جو ہے وہ کے پی کے حکومت بھی توڑ دی, اور لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ان کا یہ خیال تھا کہ یہ دونوں وزرائے اعلیٰ جو ہے انجوائے کر رہے ہیں اور میں مشکلات میں گھرا ہوں اور میں جناب وہ ساری جو ہے وہ سختیاں جھیل رہا ہوں اور یہ عیاشی کر رہے ہیں. تو یہ ایک ان کا شروع سے جو ہے وتیرہ رہا ہے. اس کے علاوہ جب یہ دونوں تو توڑی دی اسمبلی ہے, لیکن اس کے علاوہ جو ہے پھر ایم پی ایس کا بھی سلسلہ یہی ہوا, ان سے بھی استعفیٰ اسی لیے لیا کہ انہوں نے اپنی ذات کو ملوث کیا اور انہوں نے کہا کہ یار میں تو جو ہے ساری سختیاں جھیل رہا ہوں اور یہ لوگ سارے انجوائے کر رہے ہیں. تو یہ سب تمام چیزیں جو ہے وہ آپ کے سامنے ہیں, اور جس طریقے سے جو عمران خان صاحب نے کیا وہ بھی آپ کے سامنے. تو لہٰذا عمران خان صاحب جو ہیں اس وقت چاہیں گے کہ الیکشن کا دورانیہ جو ہے وہ آگے بڑھ جائے, اور اس اسنا میں کچھ ایسے حالات پیدا ہو جائیں کہ شاید کوئی ایسے فیوریبل جو ہے ان کے اوپر کوئی ایسا لمحہ آ جائے جس میں کوئی عدالت سے کوئی اچھا ان کے لیے جو ہے فیصلہ ہو جائے, اور وہ فیصلہ کسی جج کی طرف سے آ جائے, فیوریبل ان کے لیے فیصلہ ہو اور وہ رہا ہو جائیں. اس کے بعد وہ الیکشن میں جائیں اور الیکشن میں وہ ان کی پی ٹی آئی جو ہے پوری سرخ رو ہو کے پوری جیتے, اور اس کے بعد وہ یا تو پرائم منسٹر بن جائیں یا پھر یہ کہ وہ اپوزیشن لیڈر بن جائیں. تو ناظرین, اس قسم کی چیز جو ہے وہ عمران خان صاحب کو سوٹ کرتی ہے. حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان مسلم لیگ نون اور جو یو آئی کی طرف سے یہ خبریں آ رہی ہیں, لیکن یہ واقعی صرف خبریں ہیں. اگر لیکن دیکھا جائے تو یقین کے ساتھ جو مبصرین کا بھی خیال ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی کو الیکشن سوٹ نہیں کرتا ہے تو وہ صرف اور صرف تحریک انصاف ہے. اب اگر ہم بات کرتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے نواز شریف صاحب کی, تو ان کو آپ کو پتہ ہے کہ جس طریقے سے وہ آئے ہیں, جس طریقے سے ان کو پروٹوکول ملا ہے, جس طریقے سے ان کی پذیرائی ہوئی ہے, جس طریقے سے ان کو تمام عدالتوں سے ریلیف مل رہا ہے, وہ آپ کے سامنے ہے. اگر وہ دیکھا جائے, اس کے علاوہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کو دیکھا جائے, اگر ان کو بھی جو ہے کسی حد تک یہ یقین ہو جائے کہ کم از کم کچھ نہیں تو سندھ تو ہمارے پاس رہے گا. اس کے علاوہ اگر مولانا فضل الرحمان کو تھوڑی سی امید ہو جائے, اور جیسے کہ امید ہے کہ وہ کے پی کے میں اپنی حکومت بنا لیں گے, اس کے ساتھ بلوچستان میں بھی اپنی آدھی حکومت بنا لیں گے, تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ تینوں جو ہیں کسی صورت میں چاہیں گے کہ الیکشن آگے بڑھ جائیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے اور جس طریقے سے یہ ریسرچ آئی ہے, تو اس وقت جو ہے سب سے زیادہ جو ہے وہ تحریک انصاف کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ یہ الیکشن وقت پہ نہیں ہو. اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن تو وقت پہ ہو رہے ہیں, اور اب تک کے جو ہے کوئی عدالت سے اس کے خلاف کوئی بات بھی نہیں آئی ہے, اور 8 فروری کو ابھی تک مبصرین کا بھی کہنا ہے, میرا بھی بالکل پکا یقین ہے کہ 8 فروری کو یہ الیکشن ہو جائیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کس کو جو ہے الیکشن میں کون سی پارٹی کو یہ الیکشن سوٹ کرتا ہے.